बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सदर पाकिस्तान ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दिया, लेकिन लग ये रहा है कि ये मामला अभी हल होने का नाम नहीं ले रहा। अब उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट भी आ गई है। सुप्रीम कोर्ट गोगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने खुद से मान लिया है कि जी अगर इलेक्शन का तनाज़ा हो जाए तो फिर अदालत उसका फैसला कर दे। लेकिन लतीफ खोसा साहब ये कह रहे हैं कि जब गवर्नर तारीख ना दे और आइन की खिलाफ वर्जी का खदशा मौजूद हो तो सदर ये तारीख देने का हक रखते हैं। इसी तरह से और बहुत सारे आइनी और कानूनी माहिरीन का ख्याल है कि सदर को ये मुकम्मल राइट हासिल है और सदर ने बिल्कुल ठीक किया। दो बातें उसमें कही गई जी। कुछ लोग कह रहे हैं कि कंसल्टेशन नहीं हुई, कंसल्टेशन हुई, सदर ने खत लिखा। अगर आप मिसाल के तौर पे मुशावरत नहीं करते तो क्या इसका मतलब ये समझ दिया जाए कि उस अमल को रोक दिया जाए? और उसके बाद एक तो कंसल्टेशन वाला जो प्रोसेस है वो हुआ, फिर कहा जी उसके अंदर कहीं पे ये नहीं हुआ लिखा हुआ कि सूबाई असेंबली के इलेक्शंस, हालांकि उसके अंदर जनरल इलेक्शन की बात की गई है, ये नेशनल जनरल इलेक्शन की बात नहीं की गई। और पूरी असेंबली टूट जाए तो भी वो जनरल इलेक्शन ही होता है, इसकी डेफिनेशन ये होती है। लेकिन अब जो बात है सुप्रीम कोर्ट की, आपको जानते हैं कि इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक दरखास्त दायर कर रखी है जिसमें उन्होंने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाने का हुक्म दिया जाए। लेकिन अभी तक उस केस को अदालत ने प्लीड नहीं किया। अब दोनों असेंबलियों के स्पीकर जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं और दोनों असेंबलियों के जो स्पीकर्स हैं, जिसमें पंजाब से सिप्तैन खान है और खैबर पख्तूनख्वा से मुश्ताक गनी है, उन्होंने दोनों असेंबलियों ने, ये मुल्क की तारीख में पहली बार होगा कि दो सूबों की असेंबलियों के जो स्पीकर्स हैं वो मुश्तरका तौर पे अदालत का दरवाजा खटखटा रहे हैं और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक मुश्तरका दरखास्त दायर कर दी है। और इस दरखास्त में सूबाई गवर्नर्स को, इलेक्शन कमीशन को, सदर मुमलिकत को, वजारत कानून, पार्लिमानी उमूर, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और हुकूमतों को फरीक बनाया है और कहा है कि असेंबलियों की तहलील को 1 माह से ज़ायद का वक्त हो चुका है और जो आइन है उसके तहत इंतखाबात का ऐलान नहीं किया गया और इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहा, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस हवाले से हुक्म जारी करे। अब सवाल ये पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट इस दरखास्त को आगे लेके चलेगी या सुप्रीम कोर्ट के पास जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का मामला है उसको करेगी। और इससे हटके आपको याद होगा गुलाम महमूद डोगर केस वाले मामले के अंदर जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी साहब और जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने खुद नोटिस देने का कहा था, जिसके बाद हमने देखा कि जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी की ऑडियो टेप्स लीक करना पड़ी। अब लगता मुझे ये है कि क्या सदर पाकिस्तान की भी ऑडियो टेप्स जो हैं वो लीक करनी पड़ेगी? क्या सदर को भी इस तरीके से कंट्रोल करना पड़ेगा? मैं आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रद्द-ए-अमल बताना भी बहुत जरूरी समझता हूं। इलेक्शन कमीशन चूंकि उस हवाले से ये कहा जा रहा है, सदर का जो ओथ है उसको शेयर किया जा रहा है कि जी सदर ने खिलाफ वर्जी की है। मैं आपको आइन का एक आर्टिकल पढ़ के सुनाना चाहता हूं, जो आइन का आर्टिकल 218 सब क्लॉज 3 है। वो कहता है कि इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ द इलेक्शन कमीशन टू ऑर्गेनाइज एंड कंडक्ट द इलेक्शन, शैल का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, एंड टू मेक सच अरेंजमेंट्स as are necessary to ensure that the election is conducted honestly, justly, fairly and in accordance with law and that corrupt practices are guarded against। कहा गया है कि इलेक्शन आइन के आर्टिकल 218 के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि वो इलेक्शन का इंतजाम करे, इनेकाद करे इस तरीके से जिस तरह से जरूरी है कि वो साफ, शफाफ और लॉ के अकॉर्डिंगली हो। अब मुझे ये बताइए, क्या वो जिम्मेदारी पूरी होती हुई आपको दिखाई दे रही है? अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या कह रहा है? सदर साहब ने कल एलामिया तो जारी किया, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने क्या कहा? खबरें तो ये है कि सिकंदर सुल्तान राजा के इस्तीफे की खबरें हैं जी, उनको वो रिजाइन करवाना चाहते हैं। वो कहते हैं जी सदर के ऐलान का तहरीरी हुक्म मिलने के बाद कानून के मुताबिक फैसला किया जाएगा। कल खबर आई थी कि उन्होंने, इलेक्शन कमीशन ने कल ही इजलास तलब कर लिया है। कल इलेक्शन कमीशन से कोई इलामिया इस किस्म के इजलास के मुतालिक नहीं बताया गया। आज गालिब इम्कान ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस सिलसिले में या तो कोई इलामिया जारी करेगा या इजलास के हवाले से बताएगा, या फिर सिकंदर सुल्तान राजा आज अपनी नशिस्त से मुस्ताफी हो जाएंगे और इस तरह से हमें यह नजर आ जाएगा कि मामला किस नहज पे पहुंच रहा है। दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह रात को टीवी के ऊपर बैठ के कह रहे थे जी सदर के हुक्म का जो ऑर्डर है वो रद्दी के टुकड़े के बराबर भी अहमियत नहीं रखता। बिल्कुल ठीक है जी, फिलहाल इलेक्शन करवाना, शायद ये जनरल मुशर्रफ पहले आइन के बारे में कागज के टुकड़े से ज्यादा की अहमियत नहीं कहते थे,
اب یہ صدر کے آرڈر کو کہہ رہے ہیں، تو یہ الیکشن روکنا اس ملک میں ڈکٹیٹرز کی روایت رہی ہے، جو اللہ ماشاءاللہ مسلم لیگ نون جو ہے پوری کر رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب نے فرمایا تھا کہ وہ جنرل ضیاء الحق کا جو نامکمل ایجنڈا ہے اس کو تکمیل تک پہنچائیں گے، تو اللہ ماشاءاللہ آج مسلم لیگ نون اور ان کے ساتھ پیپلز پارٹی جو اس وقت جنرل ضیاء کے خلاف سب سے زیادہ آواز اٹھاتی تھی، ظاہری بات ہے جنہوں نے جنرل ضیاء نے بھٹو صاحب کی حکومت کو ختم کیا، پھر پھانسی پہ لٹکایا، جو پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت بڑا بلنڈر تھا، آج اسی جنرل ضیاء کے ایجنڈے کو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کے آگے بڑھا رہے ہیں۔ تو چلیں، مبارک ہو بلاول بھٹو زرداری کو اور مبارک ہو نواز شریف کو۔ تو رانا ثناء اللہ یہ فرما رہے تھے جناب کہ ہم صدر کا مواخذہ کریں، اور کہا کہ صدر کے مواخذے کا فیصلہ اتحادی حکومت کے پارٹی سربراہ کریں گے۔ بھائی اگر آپ مواخذے کے حوالے سے بات تو امپیچمنٹ کی کر رہے ہیں، اس کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے ہوتی ہے۔ اس وقت نیشنل اسمبلی کے اندر صرف 60% ارکان بیٹھے ہوئے، اور میں آپ کو اس سے بڑی بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ اندازہ اس بات سے کر لیجئے کہ صدر کا مواخذہ کریں گے۔ ایک IMF کے کہنے کے اوپر منی بجٹ پاس کروایا گیا، قومی اسمبلی کا کورم نامکمل تھا۔ عام طور پہ 86 ارکان چاہیے ہوتے ہیں کورم مکمل ہونا کے لیے، 68 ارکان کے ہوتے ہوئے انہیں اسمبلی سے یہ پاس کروانا پڑا۔ اب مجھے یہ بتائیے، جس حکومت اور جس اسمبلی کے اندر منی بجٹ جو اس وقت پاکستان کے قرض اور پاکستان کے اس سارے عمل کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اگر اس کے اوپر بھی آپ اکٹھے نہیں ہو سکتے یا اس کے اوپر بھی آپ کورم پورا نہیں کر سکتے، تو آپ صدر پاکستان کو 2/3 میجورٹی کے ساتھ اس کو امپیچ کیسے کریں گے؟ یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے۔ آئینی اور قانونی محاذ کے اوپر اور عوامی محاذ کے اوپر PDM، ان کے ہینڈلرز، ان کے سپورٹرز جو نامعلوم ہاتھ ہیں جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں، جو بھری محفلوں میں کہتے ہیں ہم الیکشن نہیں ہونے دیں گے، یعنی ان سے پوچھا جاتا ہے کہ اسمبلی ٹوٹ گئی ہے گورنر الیکشن کے، وہ کہہ رہے جی ہماری مرضی ہم نہیں دیں گے، تو یہاں پہ کون سا آئین ہے، کون سا قانون ہے؟ تو ان سب کو یہاں پہ شکست ہو گئی ہے۔ اب کل بدھ کا روز ہے، اور کل پاکستان تحریک انصاف جو ہے انہوں نے وہ تحریک شروع کر رکھی ہے جس کو جیل بھرو تحریک کا نام دیا گیا۔ اب اندازہ اس بات سے کر لیجئے کہ جو جیل بھرو تحریک ہے وہ ظاہری بات ہے لاہور شہر سے شروع ہونی ہے، اور لاہور شہر کے اندر زرداری کا بچہ ہے، اور زرداری کا بچہ بیچارہ بہت پریشان ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا جو رانا ثناء اللہ کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کی جیل بھرو تحریک کا ایسا علاج کریں گے کہ آپ کو یاد رہے گا، تو وہ علاج کرنے کی بجائے اب زرداری کا بچہ خود بھاگ گیا میدان سے۔ کیسے؟ کل سے تحریک شروع ہونی ہے، لیکن محکمہ داخلہ پنجاب نے آج کے روز سے لاہور کے 3 مقامات کے اوپر دفعہ 144 نافذ کر دی ہے، اور یہ 7 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے، اور یہ ڈپٹی کمشنر کی سفارش کے اوپر کیا گیا ہے۔ دفعہ 144 کا مطلب یہ ہوتا ہے 5 یا 5 سے زائد لوگ کسی جگہ پہ اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ خبر یہ ہے کہ جاری نوٹیفیکیشن جو آیا ہے میاں میر چوک سے مال روڈ پر استنبول چوک تک، یعنی زمان پارک سے جو اگلا چوک ہے مال روڈ کا، وہاں سے لے کے آگے استنبول چوک تک، یعنی جو پنجاب یونیورسٹی کا اولڈ کیمپس ہے اس تک آپ دیکھیں گے وہاں تک ہے، اور مین بولی وارڈ گلبرگ سے سول سیکریٹریٹ کے باہر اور ملحقہ سڑکوں کے گرد بھی دفعہ 144 کا نفاذ ہوگا۔ اب معلوم نہیں ہے کہ کل خان صاحب جو نکلے ہیں ان کے ساتھ اتنی بڑی تعداد لوگوں کی نکلی ہے، اس سے پریشان ہو کے دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے یا پھر جیل بھرو تحریک۔ لیکن ایک بات کا ضرور کنفرمیشن ہے کہ فی الحال یہ عوامی عدالت میں نہ صرف گھبرا رہے ہیں بلکہ عوامی عدالت میں جانے کا نام بھی نہیں لے رہے۔ اسی وجہ سے اب عوام کو گھر میں روکنے کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ چلیے دفعہ 144 سے اگر عوام رکتے ہیں تو ان کو روک کے دیکھ لیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔